MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। साइफर केस चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी कसूरवार करार। चलान खुसूसी अदालत में जमा। वफाकी तहकीकाती एजेंसी FIA ने केस से मुतालिक चलान ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत में जमा करा दिया, जिसमें चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी को कसूरवार करार दे दिया गया। FIA ने अदालत में जमा कराए गए चलान में चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी को ट्रायल करके सजा देने की इस्तदा की है। चेयरमैन PTI की तौहीने इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई के खिलाफ दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर। 3 रुकनी फुल बेंच जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में 4 अक्टूबर को समाअत करेगा। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी और जस्टिस असजद जावेद घराल बेंच का हिस्सा हैं। दरख्वास्तों में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि इलेक्शन कमीशन को तौहीने अदालत की कार्रवाई का कोई इख्तियार नहीं। इलेक्शन कमीशन अदालत नहीं बल्कि एक इदारा है। तौहीने अदालत का इख्तियार आइन के तहत सिर्फ अदालत को हासिल है। हलीम आदिल के खिलाफ चालान जमा कराने के लिए तफ्तीशी ऑफिसर ने मोहलत मांग ली। इंसदाद दहशतगर्दी कराची की अदालत में PTI सिंध के सदर हलीम आदिल शेख के खिलाफ पुलिस मोबाइल जलाने के केस में समाअत हुई। दौरान समाअत तफ्तीशी ऑफिसर की जानिब से हलीम आदिल के खिलाफ चालान जमा कराने के लिए अदालत से मोहलत तलब कर ली गई। अदालत ने आइंदा समाअत पर चालान पेश करने की हिदायत जारी करते हुए समाअत 6 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद में मुतला जज़वी अबर आलूद रहेगा, जबकि बलाई खैबर पख्तूनख्वा, खित्ता पोठोहार और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। कराची में भी 24 घंटों के दौरान मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में कम से कम दर्जा हरारत 25.5, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा, जबकि हवा में नमी का तनासुब 88% है। मुल्क भर की तरह मंडी, मदरसा, मीरपुर खास, बुलान, टान, नौशहरा, जहानिया, गेलेवाल, सुहावा, कसूर में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी मजहबी अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। रैलियों में ताजर बरादरी, समाजी तंजीमों के नुमाइंदों और शहरियों ने कसीर तादाद भी शिरकत की। रंग बिरंगी रोशनियों से सजी इमारतें दिलकश मंजर पेश कर रही हैं। मुख्तलिफ इलाकों को नालैन मुबारक और सब्ज परचमों से सजा दिया गया। आज का दिन बड़ी खुशी और मसरत का दिन है उम्मत मुस्लिमा के लिए, क्योंकि इस दिन का ताल्लुक़ हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ है। इस कायनात के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कायनात की सबसे बड़ी नेमत उतारी, वो नेमत ज़ात मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। इस नेमत पर फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया, ये जो मैंने वजूद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शक्ल में आपको नेमत अता फरमाई, उम्मत मुस्लिमा को बिलखुसूस और बिलउमूम पूरी इंसानियत को अल्लाह ने फरमाया इस नेमत पर मेरा शुक्र अदा करो। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि सऊदी अरब का अलबदा कस्बा तबूक से 230 किलोमीटर शुमाल मगरिब में वाक़ बहर अहमर के नज़दीक तारीख़ी हैसियत से मालामाल है। ये कस्बा नखलिस्तानों और चरागाहों की वजह से आज भी कशिश का बाइस है। यहाँ कदीमी आसार में कुएं भी शामिल हैं जो अभी तक बड़ी अहमियत के हामिल हैं। इस्लाम फैलने के बाद ये कुएं बेशतर मुसलमानों की मिल्कियत और तसर्रुफ में आए और आज भी मक़दस और तबरुक माने जाते हैं। आज आपको ज़ियारत करवाते हैं 3000 साल पुराने इस कुएं की, जिसको बेर मूसा यानी मूसा का कुआं कहते हैं। ये सऊदी अरब के इलाका मदीन के
البدا قصبہ میں واقع ہے۔ اس کنویں کا ذکر قرآن پاک کی سورۃ قصص آیت نمبر 22 سے 30 تک میں واضح کیا گیا۔ یہ وہی کنواں ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بے سر و سامانی کی حالت میں ہجرت کر کے مدین کی اس بستی میں پہنچے جہاں حضرت شعیب علیہ السلام اور ان کی قوم آباد تھی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کنویں پر قبضہ قبیلے کی اجارہ داری ختم کروا کر حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں اور ان کی بکریوں کو پانی مہیا کر کے تاریخ رقم کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عفت اور پاک دامنی اور بہادری کو دیکھتے ہوئے حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بیٹی حضرت بی بی صفورہ رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کرا دیا اور 10 سال تک اپنی قربت میں رکھا۔ یاد رہے یہ کنواں آج بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ اس کنویں کی زیارت کے لیے آج بھی لوگ دور دراز کا سفر طے کر کے اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں سعودی عرب کے علاقہ المدائن میں۔ میرے عقب میں آپ کو جو کنواں نظر آ رہا ہے اسے کنواں بیر السیدانی بھی کہا جاتا ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کنواں بھی کہا جاتا ہے جو 3000 سال پرانا ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہ وہی کنواں ہے جس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں کو اور بکریوں کو پانی پلایا تھا۔ اس کنواں کا قرآن پاک کی سورۃ قصص آیت نمبر 22 سے 30 کے اندر اس کا ذکر آیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ آبش مون چاند MM5 نیوز المدائن سعودی عرب۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ منعقد کی گئی جس کی قیادت سید زاہد شاہ گیلانی نے کی۔ 12 ربیع الاول کا مرکزی جلوس نگراہ سے برآمد ہو کر اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا مدینہ چوک اختتام پذیر ہوا۔ جلوس میں علماء کرام سمیت سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں افتخار پیرزادہ سے۔ جی افتخار، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ صدر بازار میں 12 ربیع الاول جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دن ان کی ولادت باسعادت ہوئی۔ حوروں اور ملائکہ نے نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا، پیش کیا۔ ہم بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہزاروں کافروں کو مسلمان کیا، تو آج ان کا خوشی کا دن ہے۔ تمام مسلمان بھائی اظہار کر رہے ہیں خوشی سے۔ تو میرے ساتھ ایک حافظ صاحب موجود ہے، ان سے بولتے ہیں کہ یہ حوالہ کے حوالہ سے ورلڈ کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ محبت کا پیغام ہے، محبت کا پیغام ہے، اسلام میں محبت کا ہی پیغام ہے۔ افتخار پیرزادہ، نمائندہ MM5 نیوز بالپور۔ احمد پور سیال مقامی ریسٹورنٹ پر پریس کلب احمد پور سیال کے زیر اہتمام 12 ربیع الاول میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ ہمارے نمائندے محمد عرفان ہرپل ہمارے ساتھ موجود ہیں، تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی عرفان، آگاہ کیجیے گا۔ احمد پور سیال گزشتہ روز مقامی ریسٹورنٹ میں پریس کلب احمد پور سیال کے زیر اہتمام زیر صدارت صدر چودھری عرفان خالد میو 12 ربیع الاول آمد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں سرپرست اعلیٰ اینکر پرسن علمیہ چودھری نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں صبر اور بھائی چارے کا درس دیا ہے۔ چیئرمین محمد عرفان ہرپل نے کہا کہ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے طور طریقے پر عمل پیرا ہو کر اپنی دنیا و آخرت سنواریں۔ صدر پریس کلب چودھری عرفان خالد میو نے کہا کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ جنرل سیکرٹری مسٹر غلام شبیر نے
कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ्र व शिर्क का खात्मा करके इंसानियत को जीने का ढंग सिखाया। कन्वीनर प्रेस क्लब चौधरी कासिम मियो ने कहा कि हजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं, इनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। इस मौके पर तजिया निगार सीनियर सहाफ़ी अमजद खान ढोल, मोहम्मद इरफान सुरबाना सियाल, अजहर चांद भी मौजूद थे। प्रोग्राम के आखिर में पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए खसूसी दुआ भी की गई। कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद इरफान हरपाल, अहमदपुर से। मलिका कोहिसार मरी न्यू मरी पत्रियाटा में हजूर सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत मजहबी अक़ीदत व एहतराम से मनाया गया। इस सिलसिले में मलिका कोहिसार और न्यू मरी बाज़ार की गलियों में और मसाजिद और इमारतों को सब्ज़ झंडों और बरकी कुमकुमों से दुल्हन की तरह सजा दिया गया। मरकज़ी जामिया मस्जिद इब्राहिमी नूरुल इस्लाम न्यू मरी से जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता हुआ मस्जिद इब्राहिमी नूरुल इस्लाम में इख्तिताम पजीर हुआ। मज़ीद इस हवाले से जानते हैं नुमाइंदा MM5 न्यूज़ वतन खान से। जी वतन खान, आगाह कीजिएगा। जी, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। जैसा कि दुनिया भर में वलादत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगीतो एहतराम से मनाया जा रहा है, इसी हवाले से न्यू मरी पत्रियाटा में एक अजीम शान प्रोग्राम का इनेकाद किया जा रहा है। यहाँ पे हर गांव से, हर मोहल्ले से छोटे बड़े जुलूस शिरकत करेंगे। ये मरकज़ी जुलूस यहाँ जामा नूरुल इस्लाम इब्राहिमी से निकलेगा। ये इसकी क़ियादत कारी अब्दुर्रहमान सियाली साहब करेंगे। यहाँ से ये जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता हुआ चरहान चौक जाएगा। चरहान चौक पे दुआ होगी, वहाँ से बाईपास रोड, अंगूरी रोड से होता हुआ दोबारा इसी मुकाम जामा नूरुल इस्लाम में आप पहुँचेगा। यहाँ पे मुख्तलिफ़ मुकर्रिरीन उलमाए कराम अपने इस दिन के हवाले से तकरीर करेंगे और इसके बाद नमाज जुमा होगा। उसके बाद फिर जो है ना लंगर का एहतमाम किया गया है और फिर इख्तितामी दुआ होगी। जी। चलास शहर के गुंजान मोहल्ला शाहीन पाइन गांव के लिंक रोड खस्ताहाली का शिकार है। ठेकेदार रफू चक्कर इलाका मकीनों को मुश्किलात का सामना। मज़ीद बता रहे हैं नुमाइंदा MM5 न्यूज़ फवाद सलीम। हाँ जी बिल्कुल। इस वक्त मैं मोहल्ला शाहीन गांव के अंदर मौजूद हूँ। मोहल्ला शाहीन गांव के लिंक जो रोड है वो खस्ता हाली का शिकार है। यहाँ के लोगों को इंतहाई मुश्किलात का सामना है। यहाँ के इलाका मकीन हुकूमत वक़्त से ख़ास कर जो ठेकेदार साहब है जिसको ये ठेका दिया गया है उससे मुतालबा करते हैं कि इस रोड को जल्द अज जल्द बराई किया जाए और रोड को फंक्शनल किया जाए। 2-3 महीने हुए इस रोड का काम रुक गया है और लोगों को इंतहाई मुश्किलात का सामना है। यहाँ के इलाका में क़ानून है, हुकूमत वक़्त से मुतालबा किया है कि जो स्कीम दिया गया है उस पर नज़रसानी किया जाए और इस रोड का काम को फिलफौर किया जाए ताकि यहाँ के इलाका मकीन और यहाँ के जो माल मवेशी है वो चलने से बेकासिर है। लोगों को इंतहाई मुश्किलात का सामना है। लोगों का गाड़ी का टायर पंचर होता है हर दिन। इस वजह से लोगों ने मुतालबा किया है कि इस रोड के अंदर भराई की गई है और थोड़ी सी मिट्टी डाली है। उसके बाद यहाँ के जो ठेकेदार है वो रफू चक्कर है। लोगों को इंतहाई मुश्किलात का सामना है। लोगों ने मुतालबा किया है कि जल्द अज जल्द इस रोड को फंक्शनल किया जाए और इस मसाइल को एमरजेंसी बुनियादों पर हल किया जाए ताकि लोगों को आसानी हो सके। जी। कैसर चौधरी, ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक लंदन के मुकामी रेस्टोरेंट में लंदन की मुमताज़ कारोबारी शख्सियत राना फयाज नासिर की जानिब से बरतानिया के दौरे पर आए मेंबर पंजाब बार काउंसिल इरफान हयात बाजवा के एजाज़ में एक खूबसूरत तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें चेयरमैन सोशल एक्टिविटी फोरम आतिफ चौधरी, सदर आज़ाद कश्मीर के मुशीर चौधरी दिलपजीर के अलावा कम्युनिटी के चीदा शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मुल्क पाकिस्तान के नामवर कानूनदान मेंबर पंजाब काउंसिल इरफान हयात बाजवा ने कहा कि यहाँ लंदन में सबसे दोस्तों से मिलकर इंतहाई खुशी हुई। तकरीब से खिताब करते हुए चेयरमैन सोशल एक्टिविटी फोरम इंटरनेशनल आतिफ चौधरी, सदर आज़ाद कश्मीर के मुशीर चौधरी दिलपजीर ने कहा कि हम सब दयार खैर में रहते हुए अपने मुल्क के सफ़ीर हैं और हमें इस बात की इस वक्त बेहद खुशी होती है। तकरीब के मेज़बान लंदन की नामवर कारोबारी शख्सियत राना फयाज नासिर ने इरफान हयात का शुक्रिया अदा करते हुए बरतानिया आमद पर खुशामदीद कहते हुए कहा,
آج کی شام عرفان حیات اور دیگر دوستوں کے ساتھ لندن میں گزار کر خوشی ہو رہی ہے۔ اس موقع پر نامور بزنس مین حاجی قربان حسین، فیاض عالم، انجینئر فواد اکرم، پروفیسر ثاقب بشیر، اعجاز چودھری اور دیگر نے کہا کہ اس مصروف زندگی میں یہاں مل بیٹھ کر وقت گزارنا دیار غار میں رہتے ہوئے کسی نعمت سے کم نہیں۔ یہ ہمارا سوشل ایکٹیویٹی فورم ہے۔ ہم جتنے بھی دوست پاکستان سے آتے ہیں یا جہاں سے بھی جو لوگ ہم ان کو انوائٹ کرتے ہیں، یہ ہمارا ویلکم کہنے کا ایک طریقہ ہے اور اپنوں کے ساتھ مل بیٹھنے کا ایک طریقہ ہے۔ آج اسپیشلی جو ڈنر آرگنائز کیا گیا ہے، یہ ہم نے جو عرفان باجوہ صاحب ہیں ان کے لیے، جو ممبر بار کونسل ہیں ان کے لیے آرگنائز کیا ہے۔ یہ ان کے ساتھ ایک محبت جتانے کا اور ویلکم کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ بس سارے جتنے دوست آئے ہیں، ناصر بھائی آئے ہیں، عاطف بھائی، جتنے بھی آئے ہیں، سب کا یقیناً پردیس میں اپنائیت کا وہ ماحول میسر آیا ہے کہ ایک وقت کے لیے یہ اندازہ ہی نہیں ہوا کہ ہم یونائیٹڈ کنگڈم میں یا لندن میں بیٹھے ہوئے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ رانا صاحب نے جس طرح دوستوں کو اکٹھا کیا اور کمیونٹی کے وہ دوست جنہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا، ان کے لیے میرے پاس ورڈز نہیں ہیں، میں بڑا مشہور ہوں۔ اور یہاں پہ ایک چیز جو سوشل سیٹل کو میں سمجھتا ہوں کہ دوستوں کا ایک اکٹھ ہونا، ایک جگہ کے پہ ہونا، یہ سب کے لیے خوش آئند بات ہے۔ اور اس معاشرے میں یہاں پہ نفسہ نفسی اور یہاں پہ تعلیم و تربیت میں بھی یہ بات دی جاتی ہے کہ آپ سپیریئر ہیں، آپ کی اپنی ذات سپیریئر ہے۔ وہاں پہ بھی دوست جو ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے نہ صرف وقت دیں بلکہ وسائل کو استعمال کریں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی طرح معاشرہ جو ہے وہ بہتری کی طرف جائے گا۔ اور آج یہاں پہ بڑی خوشی ہوئی، میرے بڑے جو ہیں وہ میرے رائٹ پہ موجود ہیں، رانا صاحب چھوٹے بھائیوں کی طرح یا میرے ہم عمر بھی ہو سکتے ہیں۔ آج ہم نے اپنا سوشل ایکٹیویٹی کلب کا ایک اور فنکشن کیا جو ہم نے ایک سلسلہ اسٹارٹ کیا ہے۔ یہ ہمارے لاہور بار کے، پنجاب بار کے ممبر آئے ہوئے ہیں، ان کے لیے کھانا رکھا گیا یہاں پہ۔ تو اگین اسی طرح ایک اچھا ملنے اٹھنے بیٹھنے کا ایک پروگرام ہے اور بڑے اچھے دوست ہیں، سارے اکٹھے ہوئے ہیں۔ ورکنگ ڈے بنا ہے لیکن ہم بڑے مشکل سے سب لوگ یہاں پہ آئے ہیں، تو ہم اس طرح کی ایکٹیویٹی بالکل کنٹینیو کریں گے۔ جو پاکستان سے لوگ آئیں گے ان کی جو ہیلپ ہو سکتی ہے، ان کی خدمت ہو سکتی ہے، وہ ہم کریں گے۔ کیسر چودھری، بیورو چیف MM5 نیوز کی رپورٹ کے مطابق لندن کے علاقے ریڈنگ میں ممتاز سیاسی اور سماجی شخصیات SN گھرال کی جانب سے یوم دفاع پاکستان کی مناسبت سے شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ہائی کمشنر آف پاکستان ڈاکٹر فیصل نے خصوصی شرکت کی۔ جذبہ حب الوطنی سے سرشار کثیر تعداد میں خواتین و حضرات نے شرکت کر کے مسلح افواج پاکستان کی عظمت کو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب سے ڈاکٹر افتخار میاں احمد سلیم، MP میٹ روڑا اور چودھری انصر محمود، محمد رفیق مغل نے خطاب کیا۔ تقریب میں بطور مہمان خصوصی ہائی کمشنر آف پاکستان ڈاکٹر محمد فیصل نے شرکت کی۔ تقریب کے میزبان چودھری SN گھرال نے ان کی دعوت پر ہائی کمشنر آف پاکستان کا تقریب میں شکریہ ادا کیا۔ بہت شکریہ۔ یہ یوم دفاع کی آبزرو کرنے کے سلسلے میں برٹن کے طول و عرض میں بے شمار تقاریب منعقد کی گئی پاکستانی کمیونٹی نے۔ تو یہ ریڈنگ میں سلیم صاحب، SN گھرال صاحب، انہوں نے مل کے، یہ برٹش MP ہمارے دوست یہاں موجود ہیں، یہ ساری فیملی اورینٹڈ تقریب اکٹھی کی گئی۔ بچے ہیں، عورتیں ہیں، کل ورکنگ ڈے ہے، کمیونٹی اکٹھی ہے، اپنے افواج کے ساتھ، اپنی قوم کے ساتھ کھڑی ہے، ہمیں ان پہ فخر ہے۔ جی آپ سب کا بہت شکریہ۔ ستمبر یہ ایک شہیدوں کا دن ہے، تو جو انہوں نے قربانیاں دی، پاکستان کو دوبارہ لائف دی، تو میں یاسر قرآن صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جس طرح یہ ایونٹ آرگنائز کی ہے، اتنی فیملیز، اتنے بچے، اور یہ میرے خیال میں برطانیہ کے ایونٹ اٹینڈ کرتا رہتا ہوں، ایسے صاحب کو سلوک دیتے ہیں کہ اس طرح کی کبھی میں نے ایونٹ نہیں دیکھی جہاں پہ اتنے تعداد میں فیملیز ہوں، بچے ہوں اور پاکستان کر رہے ہوں۔ تو دوبارہ ہم کہیں گے کہ ہمارے جو شہید ہیں ان کو ہمیشہ ہم یاد کرتے رہیں گے جب بھی سائل آئے گا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی آج ہمارا بیسیکلی ڈیفنس ڈے ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں ریڈنگ میں۔ جی تو ڈیفنس ڈے کا مطلب یہ ہے جی کہ ہمارا ایک پیغام جائے وہ عام فورسز کے لیے کہ جو 24/7 ملک کے لیے جو دن ہو، رات ہو، سمندر ہو، پہاڑ ہوں، وہ ہر وقت جو ہے وہ اپنی ملک کی دفاع کے لیے ہر وقت کھڑے رہتے ہیں۔ اور ان کا مین مقصد یہ ہے جی کہ جو ہم رات کو سوتے ہیں چین سے، تو اس میں پاک فوج جو ہے جی ان کا بہت بڑا اس میں ہاتھ ہے جی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کو دشمن نے چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے، تو وہ الحمدللہ پاک فوج ہی ہیں جو ان کے سامنے سینہ سپر جو ہے نا وہ کھڑی ہیں۔
तो पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। Matt Rodder, I'm the Labour MP for Reading East constituency where the PCC is based. And I have to say it's been an absolute pleasure to have His Excellency here tonight. It's a real honour for our community in Reading and Woodley and Earley to have such an important, dignified person to come to see us. And it's been a wonderful family and community event tonight, where we've celebrated the way that local people from British Pakistani background are doing amazing things in our community. We've had fantastic support from the local Pakistan Community Centre, and I particularly would like to thank Mian Salim, Anijaz Elahi and many others. We've also had a number of former mayors, including Mohammed Ayub, current councillors, many others who are doing amazing work in the community, including the current Mayor of Reading, Tony Page, and the leader of Reading Borough Council. So I'd like to thank them all for their work, and for everybody who's come tonight, and to say how we're part of one big team working for the local community. न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए mm5tv.com। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।